अब आपको बराह रास्त लिए चलते हैं। वफाकी वज़ीर शहरी रहमान इस वक्त न्यूज़ कॉन्फ्रेंस कर रही हैं। उसका कोई कानूनी या आईनी जवाज़ नहीं है और बयानिए में इतनी फूट पड़ चुकी है और इतना कीड़ा पड़ चुका है कि इन्होंने एक तरफ तो कहते हैं कि हमें तो कोई परेशानी नहीं है, कहा है कि नहीं, बार बार कह रहे हैं कि हमें कोई परेशानी नहीं है और कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये तो कोई ऐसी बात ही नहीं है, ये मजाका खेज बात की जा रही है। और फिर कह रहे हैं बार बार कि हम एहतजाज भी करेंगे। तो ये यू टर्न सुबह से शाम तक जो लेने का इनका एक तरीका बन गया है, वो उनको आप बिल्कुल मुल्क के सामने एक्सपोज कर रहा है। मुल्क को, कौम को इन्होंने झूठ बोला, अपने वोटर्स से झूठ बोला, पाकिस्तान से झूठ बोला और दूसरों पर चोर डकैती का इल्ज़ाम लगाया। जो इस वक्त इन्होंने किया है कि इन्होंने 34 अकाउंट्स इधर उधर ममनू फंडिंग से ली, ये कोई छोटी मोटी बात नहीं है जी। ये सियासी तंजीमें हैं, ये किसी फ़र्द वाहिद का नहीं है, ना ये किसी चैरिटी का है, ना ये किसी NGO का है, ना ये किसी इदारे का है। ये सियासी तंजीम का मसला है और सियासी तंजीम के अकाउंट्स में आप बेशक कहते हैं कि ऊँचे, अब ये 8 साल से इनको सहूलत कारी की जा रही है। इनकी 8 साल से केस बंद पड़ा है ना, फैसला ही नहीं सुनाई दिया जा रहा था। और अब जब लंदन के मोतबर जरीदे से कोई इतनी लंबी बात निकली, मैंने सेनेट में भी बात की कि क्या मुंह काला किया इन्होंने। एक तरफ तो इन्होंने अपना मुंह काला किया, लेकिन पाकिस्तान का जो इन्होंने जगहसाई की है, ये कप्तान बने फिरते हैं, वर्ल्ड कप लेके आए हैं, वहाँ जाके बॉल टैंपरिंग भी अलाउ होती थी वोटन में, पढ़ लें आप लोग, वो भी एक तरीका होता था जिस पर, और ये अकाउंट्स टैंपरिंग और लॉन्ड्रिंग भी चल रही है। कि आप कह रहे हैं कि थोड़ी सी मनी लॉन्ड्रिंग हो गई तो क्या हुआ, ये बताइए, इन पर 7 खून माफ़ है क्या? अब ये फैसले की घड़ी आ गई है कि किसके लिए क्या इंसाफ नज़र आता है इस मुल्क में। और होना काफ़ी नहीं है, नज़र भी आना चाहिए। इंसाफ जो है होना काफ़ी नहीं है, नज़र भी आना चाहिए। तो अब जो इलेक्शन कमीशन ने किया है, उन पर भी दबाव डाला जा रहा है, उनको भी बिल्कुल गैर कानूनी तौर पर ये एक हिसार में लेने की कोशिश कर रहे हैं। इस वक्त भी गाड़ियां रुकी हुई हैं। ये इन्होंने जो इस वक्त मुल्क को यरगमाल करने की कोशिश की है अपनी झूठ और डकैतियां छुपाने के लिए, चाहे वो तोशाखाना की घड़ियां हो या ये इस तरह ममनू अकाउंट्स में से फंडिंग आ रही हो। देखिए, फॉरेन फंडिंग मुल्क में बहुत सारे इदारों को आती है, हुकूमत पाकिस्तान को आती है। इशू ये नहीं है, इशू ये कि इन्होंने झूठ बोला, दबाया अकाउंट्स को और बयान हल्फी झूठा दिया, फिर कहा कि हमें पता नहीं था। देखिए, लॉ में, कानून में आपको कोई बेसिक लॉयर भी बता देगा, आप सब मुझसे बेहतर जानते हैं कि ला ताल्लुकी या लैक ऑफ नॉलेज और इन्फॉर्मेशन कोई डिफेंस नहीं होती। आप नहीं कह सकते कि जी हमें पता नहीं था, कि वो कह रहे हैं ना कि मैंने तो साइन कर दिया। भाई, आपको जिम्मेदारी लेनी पड़ती है जब आप साइन करते हैं। आपने अकबर बाबर के ख़िलाफ़ एक मुहिम चलाई, जो उनके अपने बानी मेंबरान में से हैं, जो ट्रांसपेरेंसी इंश्योर करनी होती थी, जो ऑडिट करते थे। जब वो पिटिशनर बने तो आपने उनके ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ शुरू कर दी। आपने अपने लंबे झूठ छुपाने के लिए एक के बाद एक झूठ बोला, तो ये झूठ का परिंदा अब एक आतिशफिशा बन गया इनके लिए सियासी, और इसमें कोई और रास्ता नहीं है इनके लिए। ये अब कहीं बच के नहीं जा सकते। और मैं आपसे कुछ मिनटों में इजाज़त लूँगी, क्योंकि सियासी काबीना का अहम इजलास है। मैं बदीन में और दूसरे इलाकों में, ठट्टा वगैरह में थी फ्लड रिलीफ के लिए और असासे के असेसमेंट करने के लिए प्राइम मिनिस्टर की हिदायत पर, मगर आज अहम इजलास है और ये अब हमें देखना होगा कि आगे पेशरफ क्या है। लोगों को अब सोचना चाहिए कि इन्होंने भी अब ना इदारा छोड़ा जिसकी इन्होंने साख को, मतलब किसी इज्जत से, किसी अखलाकियात से नवाजा हो। इन्होंने कुछ नहीं छोड़ा, बस कहते हैं कि हमारे लिए दूसरा मेयार हो, पीपल्स पार्टी हो, नवाज लीग हो, JUI हो, कोई भी पार्टी हो, मुल्क में बहुत सारी पार्टी है, ANP हो, वो दहशत गर्दियों का भी सामना करें
اور ہم ان پر کیسز بھی جھوٹے بنائیں، اور ہم جب جھوٹے ثابت ہو جائیں سارے ملک اور قوم کے سامنے اور انٹرنیشنل دنیا کے سامنے، یہ بات تو وہاں سے شروع ہوئی ہے کہ نہیں ہوئی، تو وہاں سے شروع ہے اور یہاں سے پھر فیصلہ ہے، تو ہر جگہ ہم ایکسپوز ہو جائیں، لیکن وہ سب ٹھیک ہے۔ دیکھیے یہ ایک ابھی بھی ان کے ذہن میں ان کے لیے ایک پاکستان ہے، باقیوں کے لیے دوسرا۔ یہ ان کا انصاف کا معیار ہے، انصاف کا انہوں نے گھنونا مذاق اڑایا ہے، پاکستان کو انہوں نے گھنونا مذاق اڑانے کی اور کھلواڑ کرنے کی کوشش کی ہے، اور یہ کھلواڑ اب بند، تو ہر چیز بنے گی ان کے خلاف، مقدمے کھلیں گے ان کے خلاف۔ جی میں معذرت کرتی ہوں، وہ کیبنٹ میٹنگ شروع ہو جائے گی۔ جی راستے ماضی میں اس طرح کے کیسز میں فیصلے آئے ہیں، ان میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ لوگوں کو ڈسکوالیفائی بھی کیا گیا ہے، تو اس دفعہ الیکشن کمیشن میں ایک طرح دیکھا جائے تو بال جو ہے وہ فیڈرل گورنمنٹ کی جو بورڈ ہے اس میں پھینکا گیا ہے۔ دوسرا جس کیس پر آپ بات کر رہی ہیں تحریک انصاف تو اس فیصلے کو اپنی کامیابی تسلیم کر رہی ہے۔ دیکھیے یہی تو عجیب و غریب تماشا ہے، اور یہ اب انہوں نے یو ٹرن اپنے ذہن میں، اپنے منطق میں اور اپنے دلوں میں اتار لیا ہے کہ ایک بندہ ایک کہے گا، دوسرا بندہ اسی وقت اس کی نفی کرے گا کہ ہم مٹھائیاں بانٹیں گے کہ کوئی مسئلہ نہیں ہے، اور دوسری طرف ہم کہیں گے احتجاج ہے۔ تو وہ ذہن بناتے ہیں آپ کا، ان کا سارا کام یہ جھاکے کی سیاست ہے۔ ہم چوری کریں، اتنا بڑا لمبا لپیٹو، ٹوپی پہناؤ سارے ملک کو، پاکستان ٹوپی، پاکستان کو، میڈیا کو کوشش ہو جائے، ای سی پی کو، جج ہو جائے، جو بھی ہو جائے، جنرل ہو جائے، ٹوپی پہناؤ اور چل پڑو، اور ایک پیچھے آپ کی گاڑیاں کھڑی ہوں گی مٹھائیاں بانٹ رہی ہیں، آگے کی گاڑیاں احتجاج میں ہوں گی، کہ کوئی بھی آپشن استعمال کر سکتے ہیں نا وہ۔ یہ تو ان کی ذات کے بات ہے، یہ کوئی کسی میں اس میں کوئی نظریاتی یا سیاسی یا اخلاقی تسلسل ان کی بات میں ہے ہی نہیں نا۔ آپ تو تسلسل ڈھونڈ رہے ہیں، کیونکہ آپ نے ساری زندگی ہمیں اکاؤنٹیبل رکھا کہ بھئی میڈم آپ نے پرسوں یہ کہا تھا، آپ نے تو ٹی وی کی کلپ چلا دیں گے آپ لوگ 5 سال پہلے کی، 6 سال پہلے کی، بڑی خطرناک باتیں ہیں لیکن آپ چلا دیں گے، آپ کا حق ہے، اور مجھے اس کی دفاع کرنی ہوگی، کیونکہ اخلاقیات بھی کوئی چیز ہوتی ہے۔ یہ میں ڈٹ کے سینہ زوری تو نہیں کروں گی، اس وقت تو یہ سخت مطلب بدترین لیول کی سینہ زوری ہو رہی ہے، چوری بھی ہوئی ہے، سینہ زوری بھی ہو رہی ہے، اور سینہ زوری کے لیے بیانیہ بنایا جا رہا ہے، اور پورے پاکستان کو اس میں دھکیلا جا رہا ہے، پوری نئی نسل تیار کی جا رہی ہے جو چوری ڈنکے کر کے کرے، اور پھر سینہ زوری کا ایک نیا معیار طے کرے، سوشل میڈیا پہ کرے، آپ کے سر پہ کرے، آپ کے چوراہوں پہ کرے، اور پھر کہے کہ جی ہم آئین کے پاسدار ہیں۔ یہ کیا کھلواڑ ہے پاکستان کے ساتھ؟ ٹھیک ہے جی، شکریہ، بہت بہت شکریہ۔ وفاقی وزیر شہری رحمان اس وقت نیوز کانفرنس کر رہی ہیں، آپ نے براہ راست سنا، ان کی جانب سے کہا گیا کہ بار بار کہا جاتا ہے کہ ہم احتجاج کریں گے، کیا عمران خان کو 7 خون معاف ہیں؟